साहब जिन बोतल से बाहर आया है उसको वापस बोतल में बंद करना है, हो जाएगा? नहीं हो सकता। नहीं हो सकता। फिर क्या किया जाए? फिर बोतल तोड़ दी जाए। बोतल तोड़ दी जाए। हाँ, ताकि ये आज पैमाने हटा दो यारो। हाँ बिल्कुल हटा तो पैमाने तो पता नहीं हटाए या नहीं हटाए, लेकिन कमीशन बन गया। कमीशन बन गया और जो लोग ये कमीशन डिमांड कर रहे थे, मुझे ऐसे लगता है कि बाद में वो रिग्रेट करेंगे। मगर चलिए अब इसको डिस्कस करते हैं। वाह, आपने तो प्रेडिक्शन पहले ही दे दी कि वो रिग्रेट करेंगे। अच्छा, वो क्या करेंगे वो बाद में आता मरहला। जो अब हुआ कैबिनेट ने किया शहबाज शरीफ साहब की, वो ये कि उन्होंने एक कमीशन बनाया और इसका हेड बना दिया जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी, रिटायर्ड चीफ जस्टिस हैं। 2013-14 में वो रहे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। और इसके साथ साथ TORs भी उन्होंने अप्रूव कर दिए। सिग्निफिकेंस ये है कि ये जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं उनके मुकम्मल ये छानबीन करेगा। 60 डेज़ का 2 माह का टाइम होगा इसके पास। वो ये देखेगा कि ये जो इल्ज़ामात हैं वो दुरुस्त हैं या नहीं हैं, और ये भी तयन करेगा कि क्या कोई अहलकार बराह रास्त मुदाखलत में मुलव्विस था। किसी और मामले की जांच करने का इख्तियार भी इस कमीशन को होगा, और तहकीक करके हक़ाइक़ की बुनियाद पर किसी एजेंसी, महकमे या हुकूमती इदारे के खिलाफ कार्रवाई तजवीज़ करेगा। ये एलामिया था कैबिनेट का। बहुत से सवाल उठ रहे हैं। ये जो मैंने TORs में से कुछ आपके सामने रखे, वो रखे इसलिए कि मुझे आपकी इंसाइट चाहिए इस पे कि इनका क्या मतलब है। लेकिन उससे पहले आप ये बताइए कि ये इंतखाब कैसा है। देखिए, ये जज हजरात ने तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रिक्वेस्ट की थी ना जी कि आप राय दें कि क्या होना चाहिए। तो उसके बाद फिर चीफ जस्टिस साहब और उनके साथी और प्राइम मिनिस्टर साहब और उनके साथी बैठ गए और फैसला ये हुआ कि एक कमीशन बनेगी। और प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस साहब के साथ मशावरत करके किसी को हेड कमीशन का हेड लगाएंगे, किसी रिटायर्ड जज को। ये फैसला वहाँ हुआ। तो पहले ही जैसे ही ये फैसला हुआ तो यहाँ कुछ तबसरे शुरू हो गए कि ये चीफ जस्टिस साहब को खुद करना चाहिए था, सुओ मोटो नोटिस लेना चाहिए था, खुद कमीशन बनानी चाहिए थी जज हजरात की, और ये हुकूमत के पास क्यों गए हैं। तो क्योंकि पावर तो है चीफ जस्टिस साहब के पास। तो उसमें भी फिर आगे बात ये हुई कि पता ये चला कि चीफ जस्टिस साहब ने फुल कोर्ट जो बुलाया था डिस्कस करने के लिए, उसमें भी कुछ ऐसी आवाज़ें आईं जिसमें इत्तेफाक नहीं हो सका। और लगता ऐसे था कि सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर जजेस हैं वो नहीं चाहते थे कि वो ये इस किस्म के मामले में खुद बैठें। वो जिसे कहते हैं ना, दे वांटेड टू पास द बक, कि कोई और करे। अब ये क्यों था ऐसे? देखिए, आपको याद होगा कि जब जस्टिस सिद्दीकी के ऊपर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने नोटिस लिया तो वो किया उन्होंने ये किया कि नोटिस लेके इनको बुलाया तक नहीं कि आप आके कोई गवाही दें, और इनके खिलाफ ऑर्डर कर दिया कि ये आउट ऑफ स्टेप थे, मिसकॉन्डक्ट, छुट्टी करा दी। चले, वो तो उस वक्त के जजेस जो थे वो बड़े प्रो एस्टैब्लिशमेंट जजेस थे, तो तवक्को यही की जाती थी कि वो इसको सुनेंगे भी नहीं। कोई सुनते तो फिर अखबारों में आता कि ये हुआ। तो इस दफ़ा क्या हुआ, जब उनकी अपील में वो सुना गया तो फिर भी इन्होंने ये कहा कि उस वक्त इनको सुना नहीं गया था, इसलिए वो जो सारी कार्रवाई थी वो गलत थी। इनको फिर नहीं सुना, इनको फिर नहीं बुला के पूछा कि क्या हुआ और क्या नहीं हुआ और क्या सबूत है। जजेस जा ही नहीं रहे हैं उस तरफ जहाँ के कोई आके इनके आगे कोई गवाही रखे कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से या किसी एजेंसी की तरफ से फलाना बंदा आया फलाना नहीं आया, क्योंकि वो खबरें बनेंगी। तो जज तो कह जाएंगे जो कुछ, बाद में अगर कोई एविडेंस मिलती है या नहीं मिलती वो बात की बात है, मगर नाम तो आ जाएंगे ना। स्टेशन कमांडर का नाम आ जाएगा, फलाने का नाम आ जाएगा, फलाने का नाम, तो वो बदनामी तो एजेंसियों की हो जाएगी ना। और ख़ुद लोग सोचना जो चाहेंगे वो सोच लेंगे, नाम आ जाएंगे बाहर, और एविडेंस कोई नहीं होगी। तो मतलब है जजेस के हक में कुछ फैसला नहीं हो सकता, मगर इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ एक तासुर क्रिएट हो जाएगा। तो मेरा ख्याल है कि अभी भी यही मेरा ख्याल है जजेस ने यही सोचा होगा कि अगर हम ये सारी कार्रवाई करेंगे तो फिर एविडेंस तो होएगी नहीं, और अगर एविडेंस नहीं होगी तो फिर हम फंस जाएंगे। अगर हमने जजेस अपने साथियों के खिलाफ कोई फैसला किया तो लोग कहेंगे लो जी इस्टेब्लिशमेंट ने तो गिटें बह गई, ठीक है ना जी। और अगर उनके खिलाफ करते हैं तो अदालत अपने अंदर जो बगावत ना हो जाए, क्योंकि सबको पता है ऐसी चीज़ें होती हैं। तो मेरा ख्याल है इसलिए दे पास द बक ऑन। और गवर्नमेंट ने भी ये सोचा कि बेस्ट यही है कि अपने कंट्रोल में रखा जाए, ये ना हो कि ऐसे जजेस से बातें शुरू हो जाए और ये मामला कहीं और चला जाए। इसलिए उन्होंने सोचा कि हम एक कमीशन बना देते हैं, TORs बना देते हैं,
اور جلدی سے جلدی اس کو کہتے ہیں ختم کریں، کیونکہ جتنی دیر لمبی ہوگی تفتیش کی باتیں باہر نکلیں گی. نہیں تو اتنے دن میں ہو جائے گا کام جتنا بکھیڑا ہے؟ تو اس سے یہی سمجھ آ رہی ہے کہ نپٹانا ہے اس کو، اچھا مٹی پانی ہے، اچھا اور موقع نہیں دینا کہ کوئی باتیں زیادہ باہر آئیں. تو یہی کہ جی بس سن لیا، ایویڈنس کوئی نہیں ملی، تو باتیں بڑی تھیں، ہو سکتا ہے اس میں حقیقت ہو، مگر ایویڈنس کوئی نہیں تھی، اس لیے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. اور شاید ان ججز کو بھی اس طریقے سے اس معاملے کو اپروچ نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر یہ خط لکھے ہی تھے تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو نہیں، چیف جسٹس صاحب کے ساتھ بات کر لیتے، یا خط چیف جسٹس صاحب کو لکھ دیتے. اور یہ ہمارے اندر ہی رہتی یہ بات کہ اس کے ساتھ جوڈیشری کا بھی بدنامیاں ہیں، اور ادھر اسٹیبلشمنٹ کا بھی. اور جوڈیشری کا بدنامیاں کیسے عائشہ، یہ بتاؤ تم؟ کیسے؟ وہ ایسے ہے کہ وہی باتیں نکلیں گی نا کہ آپ 6 مہینے سال چپ رہے، آپ ادھر گئے ادھر گئے، آج کیوں کیا، کل کیوں نہیں کیا تھا. اور پھر آپ کا خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جب آپ ٹکر لیتے ہیں تو وہ چپ کر کے بیٹھی رہتی ہے. نہیں من دسو تسی اب ایویں تو نہیں کہتے طاقتور، کیا کہتے ہیں، طاقتور ہلکے، جی کیا جی طاقتور ہلکے، جی یہی کہتے ہیں نا. ہم تو نام لینے سے کتراتے ہیں، مطلب کام پہ ٹانگتی ہیں. تو یہاں تو پھر نام بھی لینے پڑتے ہیں. تو اب ہوا یہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہوگا کیا ہوگا یہ کہ جیسے ہی یہ باتیں تھوڑی بہت باہر نکلیں گی نا تو جج کے خلاف بہت سی باتیں نکلنی شروع ہو جائیں گی، جنہوں نے لیٹر لکھا ان کے کچھ نہ کچھ الزام بازی. اچھا کہ اس نے فلانی سٹیج پہ یہ کیا تھا، فلانے وقت یہ کیا تھا، فلانے کو اس نے سفارش کی تھی، ان کی یہ ویلتھ سٹیٹمنٹ ہے. آپ نے دیکھا قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کتنا گند اچھالا گیا تھا، ان کی اہلیہ کے خلاف، ان کے خلاف، ان کے بچوں کے خلاف، دنیا جہاں دی چیزاں کاٹ لے ایسا بالکل ملبہ بنا دیا تھا اور ڈال دیا تھا. قاضی فائز عیسیٰ بڑی مشکل سے نکلے پھر ریفرنس سے. بڑی پاورفل ہے. ابھی تو وہ انہوں نے سب کٹھا کیا ہوا ہے. یہ 6 ججز ہیں نا، ان کے پاس تو 12 ججز کیا، ان کے پاس پچھلے بھی تھے، اگلے بھی تھے، جڑے آن والے بھی نے، وہ بھی فائنل لے کے بیٹھے ہیں. تو وہ مطلب ہے فائنل دے وچ ادھا کام جڑا نمبر 2 ہوندا. ٹھیک ہے، بیکاز وہ جس لیول کے لوگ فائل کا پیٹ بھرتے ہیں، وہ ان کے پاس وہ اتنی قوت ہی نہیں ہوتی، اتنی طاقت ہی نہیں ہوتی، اتنی انٹیلیجنس ہی نہیں ہوتی کہ کوئی صحیح چیزیں لکھے. الزام پہ الزام. اس ملک میں جب الزام لگ جاتا ہے نا تو آدھے پاکستانی تو کہتے ہیں الزام صحیح ہے، اور بعد ہی تسی جنی مرضی کلیریفیکیشن دیندے رہو، اور نہیں جی لکھا گئے جی، بیکاز وی آر ویری سینیکل پیپل. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کوئی داغ نہیں نکلے گا. اچھا کچھ نہیں ہوگا. اور یہ جو جج حضرات ہیں ان کو اور گندا کیا جائے گا. اچھا لیکن جو جج ریٹائرڈ جج ہیڈ کر رہے ہیں وہ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے؟ وہ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. ان کا ٹریک ریکارڈ یہ ہے کہ انہوں نے آج تک کسی قسم کی کنٹروورشل فیصلہ ہی نہیں کیا، اور وہ ہمیشہ جنہوں نے مرم پٹی کر دینے اور ادھر کٹ کے ادھر لے جاندے نے. اچھا جیلانی صاحب کا بیوٹی یہی ہے کہ از اے نان کنٹروورشل جج. مگر آپ کو تو اس سے بہتر کیا پتا کہ ایک زمانہ تھا، میرے خیال کب کی بات، 2018 کی بات ہے، کہ جیلانی صاحب کو پی ٹی آئی نے نومینیٹ کیا تھا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر. یاد ہے آپ کو؟ یس بالکل یاد ہے. تو آج پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ہم ان کو نہیں مانتے. ہاں شیر افضل مروت صاحب سیٹ انفٹ ہے، یہ مس فٹ ہے. تو